बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं रिपब्लिक पॉलिसी ऑर्गेनाइजेशन एक थिंक टैंक है जिसका बुनियादी जो मकसद है वो लोगों को आगाही फराहम करना है, जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स और थीम्स हैं। उसमें पॉलिटिकल रिफॉर्म्स और रिपब्लिसिज्म भी हमारा एक थीम है, ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा शऊर दिया जा सके कि वो पब्लिक पार्टिसिपेशन हो वोट्स के अंदर। हमारे साथ मलिक अब्दुल लतीफ़ साहब और ताहिर मकसूद छीना साहब हैं। आज हम बात करेंगे पोलिंग डे मैनेजमेंट पे। जी छीना साहब, बताइएगा पोलिंग डे मैनेजमेंट की अहमियत के बारे में। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ़ी हमने प्रोग्राम किए रिपब्लिक पॉलिसी के फोरम से। उसमें जो इलेक्शन कैंपेन और आखिरी हिस्सा जो है इलेक्शन का वो है इलेक्शन डे मैनेजमेंट। इलेक्शन डे मैनेजमेंट में मुख्तलिफ उसके हिस्से हैं। ये जो पोलिंग स्टेशन है उसकी मैनेजमेंट, और जो वोटर है उसको घर से पोलिंग स्टेशन तक पहुंचाना, ये उसका एक हिस्सा है। तो यहाँ पे जो कैंडिडेट हैं उनकी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये एक कानूनी तौर पे इख्तियार है हर कैंडिडेट को कि वो पोलिंग स्टेशन पे जितने ज़रूरत है उतने वहाँ पे जाके वो पोलिंग एजेंट, ज़रूरत से मुराद ये है कि जितने पोलिंग बूथ है उतने ही वो पोलिंग एजेंट जो है वहाँ पे मुकर्रर कर सकते हैं। जी मलिक साहब, इसकी लीगल प्रोविज़न के बारे में बताइएगा कि पोलिंग डे मैनेजमेंट जो है वो स्ट्रॉन्ग एजेंट से शुरू होती है, तो इसके बारे में ज़रा अपने नाज़रीन को बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जी नाज़रीन, इलेक्शन एक्ट 2017 का सेक्शन है 77, जिसमें जो कैंडिडेट है जो उस कॉन्स्टिट्यूंसी से इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा हो, वो सूबाई असम्बली का हो, वो कौमी असम्बली का हो, उसको अख्तियार है कि उस पोलिंग स्टेशन के लिए वो अपने पोलिंग एजेंट्स मुकर्रर करे और तहरीरी तौर पे उनको सर्टिफिकेट दे, जो वो जाके प्रिजाइडिंग ऑफिसर को देंगे और प्रिजाइडिंग ऑफिसर उनको एथोराइज़ कर देगा कि आप बतौर पोलिंग एजेंट पोलिंग स्टेशन के अंदर आप बैठ सकते हैं। अब जिस तरह चौधरी साहब ने फरमाया कि एक पोलिंग स्टेशन पे अगर 3 बूथ हैं, 4 बूथ हैं, तो जितने बूथ हैं उस हिसाब से वो पोलिंग एजेंट्स कैंडिडेट जो है वो उनको मुकर्रर कर सकता है। यहाँ पे कौमी असम्बली के लिए अलहदा पोलिंग एजेंट्स होंगे, सूबाई असम्बली के लिए अलहदा होंगे, तो वो वहाँ पे उनका प्राइमरीली काम है कि वो वोटर्स को आइडेंटिफाई करें कि कोई बोगस वोट तो नहीं कास्ट करने के लिए आया वहाँ पे, क्योंकि वो लोकली उसी जगह के जिस जगह पे वो पोलिंग स्टेशन बना है वो वहीं के रहायशी होते हैं। वो उनको पहचानते हैं कि ये वोटर जो है ये एलिजिबल है, ये वाक़ियतन बोगस वोटर नहीं है। और फिर सबसे बढ़ के कि जो पोलिंग एजेंट्स हैं उन्होंने फॉर्म 45 के ऊपर दस्तखत करने होते हैं। जो फॉर्म 45 यानी जो इलेक्शन की रिजल्ट की समरी है, जिस पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर के भी दस्तखत होते हैं और तमाम पोलिंग एजेंट्स के भी दस्तखत होते हैं, और वो एक तरह की उस पोलिंग स्टेशन की सर्टिफाइड रिजल्ट की कॉपी होती है। तो इस हवाले से कि सेक्शन 77 जो है 77 वो जो कैंडिडेट है उसको एम्पावर करता है कि वो तहरीरी तौर पर हर पोलिंग स्टेशन पर ज़रूरत के मुताबिक अपने एजेंट्स का मुकर्रर करे। जी नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। छीना साहब, आपसे क्वेश्चन ये है, जो आपने आपकी रिसर्च में भी आया कि फीमेल पोलिंग स्टेशंस पे धांधली ज़्यादा होती है। अच्छा, ये फीमेल पोलिंग स्टेशन पे फीमेल जो एजेंट्स हैं उनका मजबूत होना और नॉलेजेबल होना बहुत ज़रूरी है, इसके बारे में बताइए। जी बिल्कुल, ये तो आपने बात कर दी कि जो भी वहाँ पे पोलिंग जो वहाँ पे एजेंट होगा दरअसल वो नुमाइंदा होता है उस उम्मीदवार का जो इलेक्शन में हिस्सा ले रहा है। तो उसका आपने सही कहा कि साहिब इल्म होना, उसको जो उस हरका के वोटर हैं उनको जानना, उनको पहचानना जो है ये बड़ा ज़रूरी है। ख़वातीन के पोलिंग स्टेशन पे जो आम तौर पे बदनमानी या धांधली का ख़दशा होता है वो ये है कि ख़वातीन, बहुत सारी ख़वातीन पर्दे में आती हैं, तो थोड़ा उनको आइडेंटिफाई करना मुश्किल होता है। या कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं जो अपनी शादी की वजह से अपने खावंद के साथ कहीं दूर दराज गई होती हैं और सिर्फ इलेक्शन डे पे वहाँ पे आती हैं। तो वहाँ पे इसलिए ज़रूरी होता है कि जो फ़ीमेल वहाँ पे पोलिंग एजेंट है वो उसको ज़रा होशियार हो जहनी तौर पे,
اور اس کو زیادہ علاقے سے اور لوگوں سے زیادہ واقفیت ہو. جی ملک صاحب، آخری کویشچن آپ سے ہم کرتے ہیں کہ جو پولنگ ایجنٹ ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ علاقے، ایک تو وہ اس علاقے کا ہو، اس کانسٹیٹوئنسی کا ہو، اور اس پولنگ پہ ہر بندے کو جانتا ہو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ کون سا پولنگ ایجنٹ بہتر ہو سکتا ہے؟ لائر ہے، پولیٹیکل ورکر ہے، یا وہ نوجوان جو اس علاقے کا ہے اور ہر بندے کو جانتا ہے اور مضبوط اعصاب کا مالک ہے، یا یہ سارے اچھے پولنگ ایجنٹس ہو سکتے ہیں؟ جی آپ نے درست فرمایا کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ہر پولنگ اسٹیشن پہ وکلاء صاحبان کو ہی پولنگ ایجنٹ مقرر کریں. پولنگ ایجنٹ کا بیسک کام جو ہے کہ وہ اس جگہ کا، اس یونٹ کا جہاں پہ وہ پولنگ اسٹیشن بنا ہے، وہ وہاں کا رہائشی ہو اور وہاں کے لوگوں کو جانتا ہو، کہ وہ ایک ایکٹیو ورکر جو ہے وہ سفیشینٹ ہے ایز اے پولنگ ایجنٹ، کہ وہ جو ووٹر ہے، جو اس جگہ کے رہائشی ہیں، وہ ان کو پہچانتا ہو، جانتا ہو کہ وہاں یہ درست ہے، تو پھر وہ ووٹ کاسٹ کرے تاکہ بوگس ووٹ نہ کاسٹ ہو سکے. جی ناظرین، جیسا کہ ہم نے بات کی پولنگ ایجنٹس، ایک تو یہ آئینی جو آئین کے تحت الیکشنز ہوتے ہیں، پھر بعد میں جو لیجسلیٹو جو الیکشن ایکٹ ہے اس کے تحت ایک لیگل ریکوائرمنٹ ہے. پولنگ ایجنٹس مضبوط ہونے چاہیے. اور چھر صاحب آپ بتا دیجئے گا آخر میں کہ اگر جو پارٹی پولنگ ایجنٹس اکٹھے کرے گی اس کے پولنگ ڈے مینجمنٹ جیتنے کے چانس بڑھ جائیں گے، اور جن کے پولنگ ایجنٹس ہی نہیں ہوں گے تو ان کے لیے مشکل ہو جائے گا. جی بالکل. دیکھیے عام طور پہ اگر نیشنل اسمبلی کی بات کریں تو 400 کے قریب حلقے جو پولنگ اسٹیشن ہوں گے تقریباً، کم و بیش بڑے. مثلا اگر حافظ آباد کی بات کریں تو وہاں 600 سے زیادہ ہیں ایک ضلع میں. جی 200 سے 600 کے درمیان ہوتے ہیں وہ آپ کو. اور ہر پولنگ اسٹیشن جو ہے اس پہ عام طور پہ ہم ایوریج کہتے ہیں کہ 4 وہاں پہ پولنگ بوتھ ہوں گے. تو اب کینڈیڈیٹ جو ہے اگر فرض کریں 400 وہاں پہ پولنگ اسٹیشن تو اس کو 1600 بندہ چاہیے، اور 1600 بندہ جو ہے وہ کینڈیڈیٹ نے پہلے سے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. جو ہے جس سے پہلے بات ہو گئی کہ وہ مضبوط اعصاب کا مالک ہو، اس کو لوگوں کو کے ساتھ اس کی واقفیت ہو. تو یہ جو ہے ایک بنیاد مقرر کرتا ہے کہ کوئی وہاں پہ بوگس ووٹ جو ہے وہ کاسٹ نہیں ہوگا. اگر ایسا کوئی ہوتا ہے تو وہ فوراً اعتراض کرے، کیونکہ وہاں پہ پروویژن ہے کہ جو جس پہ اعتراض ہو وہ ووٹ کو علیحدہ رکھ لیا جاتا ہے اس پرچی کو. تو یہ اور اینڈ میں جا کے اس نے وہاں سے رزلٹ لینا ہے جس پہ نہ صرف اس نے خود دستخط کرنے ہیں بلکہ پریزائڈنگ افسر اور دیگر جو امیدواران ہیں ان کے جو پولنگ ایجنٹ ہیں انہوں نے بھی دستخط کرنے ہیں. تو اگر وہاں پہ کسی کینڈیڈیٹ کا پولنگ ایجنٹ ہی نہیں ہے تو میرا نہیں خیال کہ اس کو کبھی پھر جیتنے کی خواہش کا اظہار کرنا چاہیے. جی ناظرین، یہ پھر ہم اس کو ایسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ کیپیسٹی کا امتحان ہے کسی بھی سیاسی جماعت اور کینڈیڈیٹ کی آرگنائزیشن کا. ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہمارے تھنک ٹینک کا مقصد یہ ہے کہ پولیٹیکل ریفارمز کے اوپر اویئرنیس دی جائے. اگر آپ کو ہمارا چینل پسند ہے اس کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا. ہمارے پروگرامز آپ دیکھتے رہیے گا تاکہ بنیاد جو معلومات ہیں ریاستی اور حکومتی امور کی وہ ہم آسانی سے اپنے ریسرچ کی بنیاد پہ پاس آن کر سکیں. آخر میں آپ سب کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.